अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। एज़ आई स्पीक इस वक्त अमेरिका में तो अभी रात है, अभी रात शुरू हो रही है, लेकिन पाकिस्तान में 26 अगस्त 2024 के दिन का आगाज़ हो रहा है, सोमवार के दिन का। और यूँ पाकिस्तान में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सियासी और जुडिशल और कानूनी हफ्ते का भी आगाज़ हो रहा है, जिसमें शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम जो है वो एक जुडिशल पैकेज बताया जाता है पास करवाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके नतीजे में वो एक बार फिर ये कोशिश कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पावर डायनामिक्स के ऊपर उन्हें मुकम्मल कंट्रोल हो जाए। इसकी थोड़ी सी तफसीलात मैंने पिछले व्लॉग में डिस्कस की, लेकिन पिछला मेरा व्लॉग जो है वो चंद हादसात का शिकार हो गया, क्योंकि उस वक्त मैं न्यू जर्सी में था। वहाँ पर मैं एक सेमिनार जो है उसको मॉडरेट कर रहा था, और ऊपर तले मैंने दो बड़े गलत टाइमिंग्स में, कॉन्फ्लिक्टिंग टाइमिंग्स में एक लाइव ब्रॉडकास्ट इशू की, एक रिकॉर्डेड प्रोग्राम इशू किया, और उस रिकॉर्डेड मेरी जो वीडियो थी जिसमें मैंने इन तफसीलात के हवाले से बहुत डिटेल्स शेयर की, उसको बहुत ज़्यादा लोग देख नहीं सके। तो कुछ इस व्लॉग के अंदर रेपिटेशन भी होगी, कुछ एडिशनल एंगल्स एंड तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं न्यू जर्सी की उस कम्युनिटी का, तारिक खान साहब का, वहाँ पर जनाब अब्बासी साहब का, मैं बहुत साद अब्बासी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, उनकी पूरी टीम का, जिन्होंने इतनी शानदार किस्म की कॉन्ग्रीगेशन अरेंज की उस सेमिनार के लिए, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान में ह्यूमन राइट, रूल ऑफ लॉ के हवाले से था। और मैं कभी भी एक्सपेक्ट नहीं करता था, जब मैं उस हॉल में दाखिल हुआ, मेरा तो रोल प्रिंसिपली तौर पे मॉडरेटर का था, आई वॉज नॉट अ स्पीकर। उसको लाइव ब्रॉडकास्ट भी किया गया, लेकिन उसकी मेरा ख्याल है कि कोई ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं थी। लेकिन मैं एक्सपेक्ट नहीं करता था कि 500 से ज़्यादा लोग जो हैं वो एक हॉल में जमा होंगे। मतलब 100 आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, 150, 200 एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन 500 लोग यहाँ पे जमा थे। बहुत ही अच्छी मैनेजमेंट थी, बहुत इंटेलिजेंट पार्टिसिपेंट्स थे। आई एम वेरी इम्प्रेस्ड। और मैं, जिस तरह से मैंने कहा कि तारिक खान साहब का और साद अब्बासी साहब का और उनकी टीम का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इसको अरेंज करने के लिए, उस पूरे पैनल का और तमाम लोगों का जिसने इन्होंने इसमें आके पार्टिसिपेट किया। अब मैं ये जो सारी डिस्कशन थी यहाँ न्यू जर्सी के सेमिनार की, इसमें कुछ सवालात भी उठे हैं। फॉर इंस्टेंस एक चुपता हुआ सवाल है जिसको सैकड़ों हज़ारों दफ़ा आजकल दोहराया जाता है कि पाकिस्तान जो है वो बांग्लादेश क्यों नहीं हो सकता। पंजाब के लोग बहुत डरपोक हैं, पाकिस्तान के लोग बहुत बुज़दिल और डरपोक हैं, उठ नहीं खड़े होते, उनके अंदर उठ के खड़े होने की हिम्मत नहीं है। उसके अलावा यह है कि पाकिस्तान, अगर बांग्लादेश नहीं है तो पाकिस्तान तुर्की भी नहीं है। क्या वजह है इसकी? कब पाकिस्तान के लोगों को शर्म आएगी, गैरत आएगी? तो इसके पीछे बुनियादी तौर पे इसको पॉलिटिकल साइंस के लेंस से या इसको एक लॉजिक के लेंस से कैसे देखा जाता है, उन तमाम चीज़ों का भी मैं यहाँ जवाब देना चाहता हूँ। फिर एक बात, बड़ी मासूमियत से पाकिस्तानी लोग ये सवाल भी उठा देते हैं कि आप इस किस्म के कानून क्यों नहीं बना देते। कानून ऐसे बनाने चाहिए कि मिलिट्री जो है वो इंटरफेयर न कर सके। उसका भी मैं कोशिश करता हूँ कि एक मुख्तसर किस्म का मैं जवाब जो है एक पॉली साइंस के लेंस से यहाँ पे दे दूँ। लेकिन इन सारी चीज़ों की तरफ चलने से पहले, न्यू जर्सी के सेमिनार के सवालात की तरफ चलने से पहले, जो डेवलपमेंट्स हैं आज के दिन की 26 अगस्त 2024 की, उनकी तरफ जो है थोड़ा सा इशारा करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। कुछ मैंने इशारा पिछले व्लॉग में किया था। देखिए, सैटरडे और संडे के दिन में तांता बंदा रहा मुलाकातों का मौलाना फजलुर रहमान साहब से उनकी अपनी रिहाइशगाह पे। रिहाइशगाह की इसमें सिग्निफिकेंस ये है कि जितने भी मुलाकाती आए हैं, कुछ छुप के आए हैं, कुछ बांगे दहल खुलम खुला तरीके से आए हैं, जो कुछ विजिबल थी, कुछ इनविजिबल मुलाकातें थीं, लेकिन ये हुई मौलाना फजलुर रहमान साहब की रिहाइशगाह पे हैं। इसका मतलब है कि मौलाना फजलुर रहमान एक बार फिर सेंटर ऑफ अटेंशन एंड अफेक्शन थे, और सडनली पूरे की पूरे सियासी निज़ाम को एक एहसास हो चुका है कि इस स्टेज के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान बड़े अहम हैं। क्यों मौलाना फजलुर रहमान इतने अहम हो गए हैं? उसकी वजह यह है कि शरीफ ज़रदारी रजीम और आसिम रजीम जो है वो एक जुडिशल पैकेज लाना चाहते हैं। ये उनकी आखिरी डिच कोशिश है। वैसे पाकिस्तान के बहुत से वकला, बहुत से पॉलिटिकल एनालिस्ट जो हैं, उन्होंने अपने तीन ये ऐलान कर दिया है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने अपना सामान बांध लिया है, रख्ते सफ़र वो बांध चुके हैं, उनका तो सामान, वो तो जाने की तैयारी कर चुके हैं, वो ख़ुद उनको एहसास हो चुका है कि वो नहीं रुकेंगे। लेकिन हुकूमत के तमाम जो ऑप्टिक्स और मूवमेंट्स हैं और जो पोस्चरिंग है, उससे ऐसा लगता है कि हुकूमत एक लास्ट डिच एफर्ट कर रही है, या तो काजी फ़ायज़ ईसा साहब को रिटेन करने के लिए, ताकि किसी तरह से एक जुडिशल पैकेज में जज साहिबान की जो टेन्योर है मुलाजमत का, उसमें 2 साल का इजाफा किया जाए, जिसमें एक बहुत ही फ़नी रिडिकुलस मज़ाहिया एक्सप्लेनेशन है कि ये एक फ़ाइनेंशियल मैयर होगा, क्योंकि पैसे बचाए जाएंगे, क्योंकि अगर 2 साल उनकी
मुद्दत मुलाजमत में इजाफा कर दें तो उससे जो है पेंशन का जो बजट है जुडिशरी का उसमें कमी हो जाएगी। दूसरी तरफ से मसलसल ये भी खबर गर्दिश कर रही है कि इस पर भी गौर किया जा रहा है कि कोई ऐसी तदबीर निकाली जाए, कोई ऐसी तरकीब निकाली जाए, कोई ऐसा हिकमत अमली या स्ट्रेटजी हो कि किसी तरह से मंसूर अली शाह साहब से और मुनी अख्तर साहब से जान जो है वो छुड़ा ली जाए। अब इनसे जान कैसे छुड़ानी है? जान तो इसलिए छुड़ानी है, पहली बात है कि मंसूर अली शाह साहब के बारे में तो ये एहसास हो गया है कि कुछ भी करें, वो कितना ही अच्छा बिहेव क्यों ना करें, उनके कुछ ऐसे माइंड में चिप लगी हुई है, कुछ ऐसे उनके असूल और प्रिंसिपल्स हैं कि वो इस निज़ाम को सूट नहीं करते। इसी तरह मुनीब अख्तर साहब ने तो गुज़श्ता पूरे 2 बरस में ऑनरेबल जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने बार बार ये साबित किया है कि उनके अंदर उस किस्म की जो चिप है उनके माइंड के अंदर, या उनकी रूह है ही नहीं जैसी कि होनी चाहिए, जैसी कि नईम अखवान साहब की, जस्टिस नईम अखवान साहब के अंदर जिस किस्म की एक मेलिएबल रूह है, जिस किस्म की जमाल मंदोखेल साहब के अंदर है, कि जिस किस्म की जस्टिस अमीनुद्दीन के अंदर है, उस किस्म की रूह जो है, उस किस्म की रिफाइंड रूह जो है वो मुनीब अख्तर साहब के अंदर नहीं पाई जाती। तो इसलिए मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब से जान छुड़ानी। अब इस पूरी पिक्चर के अंदर ये समझ नहीं आता इतनी आसानी से कि मौलाना फजलुर रहमान जो है वो कहाँ फिट होते हैं। वैसे सैटरडे के दिन, हफ्ते के दिन मौलाना फजलुर रहमान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डेलीगेशन ने भी मुलाकात की। ये अरसे से कहानी चल रही है, वो भी कोशिश कर रहे हैं कि मौलाना की इफ़ेक्शंस या उनकी हमदर्दियाँ या उनकी सियासी सपोर्ट हासिल की जाए। मौलाना ने सबको ही फंसा के रखा हुआ है। जैसे कि मैंने पिछले वीलॉग में कहा था कि हम मेडिकल साइंस में एक टर्म इस्तेमाल किया करते थे पल्स के बारे में कि रेगुलरली इर्रेगुलर पल्स, यानी ऐसी पल्स, ऐसी नब्ज़ जिसका फ़ीचर ही इर्रेगुलरिटी हो। मौलाना की पॉलिटिक्स का जो डिफाइनिंग फ़ीचर है वो ये है कि उनका कोई असूल, उनकी यानी फ़ीचर यह है कि उनकी असूल परस्ती का असूल बेअसूली है, यानी उनकी ज़िंदगी में, उनकी सियासत में किसी किस्म का कोई असूल नहीं है। तो मौलाना एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो GHQ से भी नेगोशिएशन करने में कोई हरज नहीं समझते, तीसरी तरफ वो आसिफ अली जरदारी साहब से भी एंगेज हैं मौला, और साथ खबर आ रही है कि वो PMLN और नवाज शरीफ साहब की पार्टी से भी एंगेज हैं। एक खबर ये भी गर्दिश कर रही है कि PTI के साथ साथ PMLN ने भी सैटरडे के दिन अपने एक 3 या 4 मेंबरान की ड्यूटी लगाई है राब्तों के लिए, और उनका भी राब्ता मौलाना फजलुर रहमान साहब से है। लेकिन संडे के दिन जो सबसे इम्पोर्टेंट मुलाकात हुई मौलाना फजलुर रहमान साहब से, वो हुई सदर आसिफ अली जरदारी साहब की, साथ उनके दस्ते रास्त जनाब मोहसिन नकवी साहब भी थे। और इस मौके के ऊपर आसिफ अली जरदारी साहब ने एक बड़ी अजीबो गरीब किस्म की उन्होंने जेस्चर किया। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को एक राइफ़ल, यानी कि एक बंदूक उन्होंने उनको तोहफे के ऊपर दी। जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान को मेरा नहीं ख्याल कि किसी ने आज तक बंदूक चलाते हुए देखा या शिकार करते हुए देखा है। इसका मतलब है कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने जो बंदूक दी है मौलाना को, उसकी कोई पॉलिटिकल सिंबॉलिज्म होगी। इस बंदूक के ज़रिए उन्होंने कोई सियासी शिकार करना है, और ये सारा का सारा जो है वो हो रहा है उस कॉन्टेक्स्ट में जहाँ पे एक जुडिशल पैकेज को जो है पास करवाना है। अब 26 तारीख को पाकिस्तान की नेशनल असम्बली का सेशन प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने 26 अगस्त को, आज के दिन अगर मैंने जुलाई कह दिया, आई एम सॉरी, तो 26 तारीख को बुलाया हुआ है। 27 को सेनेट का है, और कहते हैं कि 28 को एक मुश्तरका जॉइंट सेशन भी है, और जो मेन कोशिश है कि ये जुडिशल पैकेज जो है वो पास करवाया जाए। अब जुडिशल पैकेज पास करवाने के रास्ते में जो कुछ ये करना चाह रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा कि ये मंसूर अली शाह साहब से, मुनीब अख्तर साहब से जान छुड़ाना चाहते हैं, ये कोई ऐसा तरीका निकालना चाहते हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब जो हैं उनको 2 साल के लिए मज़ीद ठहराया जा सके, उनसे बेहतर शख्सी कोई नहीं है। लेकिन उसके रास्ते में प्रॉब्लम है थोड़ी सी कि वो इनके पास नंबर नहीं है, कुछ भी करें राइट लेफ़्ट अप एंड डाउन, इनको उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो करनी पड़ती है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी सिंपल यहाँ पे एक्ट बनाने से या एक्ट पास करने से, कानून बनाने से, लॉ बनाने से काम नहीं चलेगा जब तक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं करते। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने के लिए इनके पास नंबर्स नहीं है। मौलाना के पास भी इतने नंबर नहीं हैं कि उनके 6-7 नंबर अगर पूरे हो भी जाएँ मौलाना के सारे, तो फिर भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना इनका मुश्किल हो जाता है। लेकिन कुछ लोगों का कहना ये है कि मौलाना कुछ तो अपने नंबर पूरे कर सकते हैं, कुछ मौलाना लॉबिंग कर सकते हैं शरीफ जरदारी रजीम के लिए, और उस पर वो नंबर जो हैं वो पूरे हो सकते हैं। ये एक स्ट्रगल है जो इस वक्त चल रही है, और ये देखना होगा कि क्या ये इसमें कामयाब होते हैं कि नहीं होते। अच्छा, एक पैरेलल डेवलपमेंट का ताल्लुक रीजनल डायनामिक्स के साथ है। गुज़िश्ता 48 घंटों में पाकिस्तान में हिंदुस्तान के प्रीमियर जनाब नरेंद्र मोदी साहब के हवाले से 2 किस्म की खबरें लगी। अब से तकरीबन आप कह रहे हैं कि 1-1.5 दिन पहले ये खबर लगी
कि पाकिस्तान के ऊपर से पोलैंड से वापस आते हुए, यूक्रेन और पोलैंड से वापस आते हुए हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के ऊपर से उन्होंने फ़्लाई किया, इस्लामाबाद के ऊपर से फ़्लाई किया, 45 मिनट तक वो पाकिस्तान की सरज़मीन में रहे। हेडलाइन ये बनाई गई है कि हमेशा होता है, एक रवायत ये है कि उन्हें एक गुडविल जेस्चर देना चाहिए था, उन्हें एक मैसेज भेजना चाहिए था गुड फीलिंग्स का, लेकिन उन्होंने वो भिजवाया नहीं। तो फिर ख़बर किस चीज़ की लगवाई है? बिकॉज़ ये पहली दफ़ा तो नहीं है। 2019 में जब इमरान खान की हुकूमत थी, उस वक्त की पाबंदी लगी थी और हिंदुस्तान को ओवरफ्लाइट राइट्स नहीं थे, लेकिन उसके कुछ अरसे के बाद जब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आई तो ये राइट्स मिल गए थे और इससे पहले भी नरेंद्र मोदी की फ़्लाइट को पाकिस्तान से गुजरने की इजाज़त दी गई है। तो फिर इस स्टेज के ऊपर महज ये कह के कि नरेंद्र मोदी की फ़्लाइट पाकिस्तान के ऊपर से गुजरी है लेकिन उन्होंने कोई गुडविल मैसेज नहीं भिजवाया, ये हेडलाइन लगाने की क्या वजह थी? मुझे ऐसा लगता है कि किसी एक सेंस ऑफ डायरेक्शन के लिए एक पाकिस्तान के अंदर एक ऑप्टिक्स डेवलप किए जा रहे हैं, ये एक राह जो है उस डायरेक्शन में हम बात की जा रही है। अब उसके विद इन 24 आवर्स एक और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर लगती है और ये खबर देखने में बिल्कुल बज़ाहिरन टोटली इनोसेंट लगती है, लेकिन अभी मैं इसकी थोड़ी सी डायसेक्शन आपके सामने करूँगा तो ये आपको इतनी बेज़रर नहीं लगेगी। खबर ये है जो आपको पाकिस्तान के अंग्रेज़ी अखबारात में मिल सकती है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो समिट पाकिस्तान में हो रहा है अक्टूबर के महीने में 15-16 अक्टूबर 2024 को, उसके लिए हिंदुस्तान के प्रीमियर नरेंद्र मोदी साहब को भी एक इनविटेशन भेजा है। फिर ख़बर ये कहती है कि लेकिन ज़्यादा चांस ये है कि नरेंद्र मोदी शायद नहीं आएंगे, चूँकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो बड़े कशीदा हैं, अच्छे नहीं हैं, वो नहीं आएंगे। अच्छा, अब जहन में ये रखिए कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के कम से कम 2 किस्म के समिट होते हैं। जुलाई में अस्ताना में उनका हेड ऑफ़ द स्टेट्स का समिट हुआ जिसमें नरेंद्र मोदी तो नहीं जा सके थे बिकॉज़ उनके इलेक्शन के फ़ौरन बाद उनकी ऑफिशियल एक्सप्लेनेशन ये थी कि उनकी पार्लियामेंट का पहला इजलास था, उनकी गवर्नमेंट को एक सेटबैक भी था, वो इस इजलास में मौजूद होना चाहते थे एक सेंस ऑफ डायरेक्शन के लिए। लेकिन अनऑफिशियली ये भी था कि नरेंद्र मोदी इसलिए नहीं गए कि वो चीन के जो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग है उनको मिलने से अवॉइड करना चाहते थे। आई एम नॉट रियली कन्विंस्ड ऑफ दैट एक्यूजेशन या कॉन्स्पिरेसी थ्योरी, बहरहाल क्योंकि उनका पार्लियामेंट का सेशन भी इंपॉर्टेंट था। लेकिन इस अस्ताना के जो समिट सेशन था, जो हेड ऑफ़ द स्टेट सेशन था, उसके अंदर रूस के सदर पुतिन भी मौजूद थे, उसके अंदर चीन के सदर शी जिनपिंग भी मौजूद थे, बाकी भी रियासतों के जो हेड ऑफ़ द स्टेट हैं वो मौजूद थे। अब ये फिर समिट जो पाकिस्तान में हो रहा है 15-16 अक्टूबर 2014 को, ये किस किस्म का समिट है जिसमें पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के प्रीमियर नरेंद्र मोदी को इनविटेशन बुलाया है, नोइंग फुली वेल कि वो नहीं आएंगे। ये समिट है ये हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट्स का समिट है, वो हेड ऑफ़ द स्टेट्स का समिट था, ये हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट्स का समिट है। अब इसमें थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात यह है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के आइन जिस तरह से बनाए गए हैं, उस सूरत में तो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट जो हैं वो तो पाकिस्तान के तो फिर प्राइम मिनिस्टर हुए और हिंदुस्तान के नरेंद्र मोदी हुए, और हेड ऑफ़ द स्टेट जो हैं उस हिसाब से हिंदुस्तान के प्रेसिडेंट बनते हैं, पाकिस्तान के भी प्रेसिडेंट बनते हैं। लेकिन जो हेड ऑफ़ द स्टेट का समिट हुआ उसमें सारी दुनिया के हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट्स भी आए हैं। यहाँ पे ये कन्फ्यूजन है थोड़ी सी कि अगर नरेंद्र मोदी वहाँ एक्सपेक्टेड थे अस्ताना में, तो फिर आप किस तरह से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट में आएंगे, और हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट में आपने किसी और को क्या बुलाया है। अब इसमें जो पाकिस्तानी अखबारात की हेडलाइन या स्टोरी लगी है उसमें जो तमाम आप तफसीलात देखेंगे उसमें कोई जिक्र नहीं है कि हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट के इस समिट में क्या पाकिस्तान ने रूस से किसको बुलाया है, चीन से किसको बुलाया है, बाकी ममालिक से किसको बुलाया है, किसी ने आने की हामी भरी है या नहीं भरी। सिर्फ़ और सिर्फ हिंदुस्तान का जिक्र है और साथ ही है कि वो शायद नहीं आ सकेंगे लेकिन पाकिस्तान ने उनको बुलाया है। मुझे शक यह है कि ये भी एक ऑप्टिक्स की गेम है, इसको इतना मासूम ना समझें। इन दोनों ख़बरों को जो आगे पीछे लगी हैं 48 घंटों के अंदर, इसको एक पॉलिटिकल रीजनल सेंस ऑफ डायरेक्शन के एतबार से देखने की ज़रूरत है। अब इन दोनों पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स को छोड़ के मैं थोड़ा सा न्यू जर्सी के जो हमारी यहाँ पे सेमिनार हुआ जिसकी मैंने बहुत तारीफ़ की है, न्यू जर्सी की कम्युनिटी की, जो शाम को हुआ, आपसे यहाँ से उसका मैं थोड़ा सा बात कर दूँ कि इससे पहले कि मैं न्यू जर्सी के सेमिनार के बारे में चंद अल्फाज कहूँ जिसकी मैं पहले बहुत तारीफ़ कर चुका हूँ, और चंद सवालात का मैं जवाब देने की कोशिश करूँ जो इस सेमिनार में उठे हैं, जो महज इस सेमिनार में नहीं उठे, गुज़िश्ता चंद दिनों से, हफ़्तों से, बल्कि बहुत अरसे से इस किस्म के मैं कमेंट सुन रहा हूँ, सवालात भी सुन रहा हूँ, जो आज एक बार फिर इस न्यू जर्सी के सेमिनार में उठाए गए। सब मुझसे नहीं पूछे गए, और भी बहुत से लोगों से पूछे गए, कोई भी उनका तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सका। मैंने सेमिनार में भी इनका जवाब देने की कोशिश की थी।
یہ جو سوالات ہیں یہ اس قسم کی نیچر کے ہیں جن سے آپ بہت زیادہ پاکستانی واقف ہیں. وہ سوالات یہ ہیں کہ اگر بنگلہ دیش کے اندر اسٹوڈنٹس اٹھ کھڑے ہوئے جس طرح سے بنگلہ دیش میں اسٹوڈنٹ اٹھ کھڑے ہوئے, پاکستان میں کیوں نہیں لوگ اٹھ کھڑے ہوتے؟ اگر پاکستان میں بھی لوگ بنگلہ دیش کی طرح سڑکوں پہ نکل آئے تو پاکستان میں ایک انقلاب آئے گا, ایک ریولوشن آ جائے گا. ساتھ ہی ایک سوال یہاں پہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 2 دفعہ کم از کم پوچھا گیا, وہ یہ ہے کہ ترکی میں اگر لوگوں نے مار مار کے فوج کے سپاہیوں کا یا افسروں کا بھرکس نکال دیا تو پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ اس کے ساتھ ایک پرانی قسم کی کمپلینٹ ہے یا ایک رونا دھونا ہے یا ایک دہائی ہے کہ قانون کے اوپر عمل نہیں ہو رہا ہے. قانون اس قسم کے ہونے چاہیے, ایسے قانون ہونے چاہیے کہ فوج جو ہے وہ انٹرفیئر نہ کر سکے. سپریم کورٹ کے آرڈرز کے اوپر یا ہائی کورٹ کے آرڈرز کے اوپر عمل ہونا چاہیے. جج صاحبان اس قسم کے آرڈرز جو ہیں وہ کیوں نہیں دے دیتے اینڈ سو آن, جس کا مطلب یہ ہے کہ بیسکلی طور پہ ایک لالیسنس کی صورتحال ہے. میں اس کا ایک طریقے سے جواب دینا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے اس کا بڑا احساس ہے, کیونکہ اس بزنس میں ہوں میں, مطلب کمیونیکیشن کے بزنس میں. مجھے اس کا احساس ہے کہ میں اگر اس کا ایک بلیک اینڈ وائٹ قسم کا جواب دوں گا تو پھر اس کے جواب میں یس اینڈ نو ہوگا, یا کوئی ایگریمنٹ ہوگا یا ڈس ایگریمنٹ ہوگا. زیادہ تر ہو سکتا ہے ڈس ایگریمنٹ ہو اور بات سمجھ نہ آئے. اس لیے میں چند ایگزامپلس آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, مثالیں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں. اور میں چاہتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ ایک ٹاپ ٹو باٹم ماڈل ہو جس میں کوئی ٹیچر اسٹوڈنٹ تعلیق کے ایکسپرٹ جو ہے وہ آپ کو جواب دے دے اور کہے کہ نہیں جناب جواب میرا یہ ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ خود سوچیں ان ایگزامپلس کو سامنے رکھ کے اور پھر اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ کیا وجہ ہے. فار انسٹنس جس چیز کی طرف میں ڈرائیو کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں قانون کے اوپر جو عمل جو ہے وہ کیوں نہیں ہوتا, جو آپ کہتے ہیں کہ بھئی قانون کو مانا نہیں جا رہا ہے, صحیح قانون نہیں بن رہے ہیں, اس قسم کا قانون بنا دینا چاہیے. جو آج بہت سے لوگوں کی, چند گھنٹے پہلے جب میں نیو جرسی میں تھا تو بہت زیادہ فرسٹریشن ان کی اس حوالے سے تھی. سب سے پہلے لیٹس ٹیک دی ایگزامپل آف بنگلہ دیش. دیکھیے بنگلہ دیش میں جو الیکشن ہوئے وہ میرے خیال ہے 2008 یا 9 میں الیکشن ہوئے تھے, جو ریزنیبلی اوکے الیکشن تھے, جس پہ شیخ حسینہ جو ہمیشہ سے ہی پاپولر رہی ہیں اور عین اس وقت میں جب ان کا تختہ ان کو نکال دیا گیا ہے دھکے مار کے اور وہ ہندوستان میں انہوں نے پناہ لی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر عوامی لیگ جو ہے وہ بالکل ہی غیر مقبول ہے یا اس کی پاپولیرٹی ایگزسٹ نہیں کرتی ہے. وہ ہمیشہ ان کا ایک بہت بڑا سپورٹ بیس ایگزسٹ کرتا ہے. لیکن 2008-9 کے انتخابات سے لے کے 2024 تک کا جو سفر ہے, 15 برس کا یہ سفر ہے, اس کے درمیان میں شیخ حسینہ ایک مطلق العنان ڈکٹیٹر تھیں جنہوں نے بنگلہ دیش کے لوگوں کو بہت, انہوں نے ظلم کے پہاڑ ان کے اوپر ڈھائے. جس 2024 کے ایک اسٹوڈنٹ ریولوشن کو آپ دیکھ رہے ہیں اور اس سے سیڈیوس ہو رہے ہیں مینٹلی انٹلیکچولی طور پر, اس سے پہلے بھی بنگلہ دیش میں بڑی ہاف ہارٹڈ قسم کی یا بڑی روبسٹ قسم کی ریزسٹنس ہوئی. فار انسٹنس 2011-12 میں جب شیخ حسینہ نے جماعت اسلامی کے لوگوں کو پھانسیاں دینے کا پروسیس انہوں نے شروع کیا, جب انہوں نے جماعت اسلامی کے 5 یا 6 جو اس وقت کے ٹاپ لیڈرز تھے ان پہ مقدمے چلا کے ان کو یکے بعد دیگرے پھانسیاں دیں, تو جماعت اسلامی کے جو ورکرز تھے اور جو پارٹی تھی اور جو لوگ تھے انہوں نے بنگلہ دیش میں بہت پروٹیسٹ کیے, ڈیمنسٹریشنز کی, لوگ سڑکوں پہ نکلے, لا اینڈ آرڈر سچویشن کھڑی ہوئی, گولی چلی, اور میرا خیال ہے کہ 200 سے 300 لوگ جو ہیں اس وقت بھی ہلاک ہوئے, قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئیں. اس کے بعد بھی مسلسل سٹیجز کے اوپر فسادات جو ہیں وہ ہوتے رہے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوئے. اور شیخ حسینہ کے ظلم کی یہ انتہا تھی کہ انہوں نے کم از کم 100 لوگوں کو پھانسی دی ہے. تو پاکستان میں ابھی تک شریف زرداری عاصم رجیم نے جتنا بھی ظلم کیا ہے وہ شیخ حسینہ کی ظلم کے برابر نہیں پہنچ سکے. ایک بات. دوسری بات ہے کہ یہ اتنا لمبا بھی ابھی ٹائم پیریڈ نہیں ہے. تو جب 2024 کے جون اگست اور جولائی کے اندر اور اگست میں جو لاوا پھٹا ہے بنگلہ دیش کے اندر, وہ لاوا پک رہا تھا بڑی دیر سے, بڑے سالوں سے وہ لاوا پک رہا تھا. یہ اس کا بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. دوسرا اس کا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ بنگلہ دیش ایک لنگوسٹک قوم ہے, ایک ایتھنک یونٹ ہے جس میں تقریباً 16 کروڑ سے زیادہ لوگ, 17 کروڑ کے قریب کی آبادی جو ہے وہ ایک ہی زبان بولتی ہے, ایک ہی کلچر ہے, ایک ہی تاریخ ہے, اور وہ صرف 50-55 ہزار اسکوائر مائل کے علاقے کے اندر رہتے ہیں. ان کے ہاں کوئی سب قومیت یعنی سب نیشنلٹی جو ہے ایگزسٹ نہیں کرتی. یہ ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے, لیکن جو لوگ پولیٹیکل سائنس کی ٹرمینالوجی سے یا اس کی تاریخ سے یا اس کے سبجیکٹ سے واقف نہیں ہے وہ شاید اس کو ٹھیک طرح سے اپریشیٹ نہیں کر سکتے کہ ایک سنگل قوم ہونے کا, ایک ایتھنک یا لنگوسٹک اینٹیٹی ہونے کا, اور ایک فیڈرل قسم کی جو قوم ہوتی ہے جس میں کئی قومیں, کئی سب نیشنلٹیز رہتی ہیں, اس سے کتنا زیادہ فرق جو ہے وہ پڑ جاتا ہے ان ٹرمز آف دی پولیٹیکل ڈائنامکس.
لیکن ترکی کا جو لوگ سوال اٹھاتے ہیں وہاں پر بھی بہت سے جو امپورٹنٹ ڈفرینسز ہیں انہیں اگنور کر دیا جاتا ہے. پہلا جو امپورٹنٹ ڈفرینس ہے کہ ترکی کی جو ماڈرن ٹرکش ریپبلک بنی کیمال اسٹیٹ 1923 میں اس کا کوئی ایکسٹرنل اینمی تھا ہی نہیں, نہ ہی کردش کو چھوڑ کے اس کے اندر کوئی اور سب نیشنلزم ایگزسٹ کرتی تھی. تو ترکش فوج کا جو رول تھا ترکی کے اندر وہ ایک کانسٹیٹیوشنلی ڈیفائنڈ تھا, وہ جوڈیشری کا بھی رول تھا اور فوج کا بھی رول تھا کہ انہوں نے کیمالس ریپبلک کا جو سیکولر کانسٹیٹیوشنل فریم ورک ہے یا اس کا جو سیکولر کیریکٹر ہے اس کو انہوں نے ڈیفینڈ کرنا تھا, جو وہ ڈیفینڈ کرتے تھے. ترکش فوج نے کبھی ترکی کے سسٹم آف ایڈمنسٹریشن میں اس طرح سے پینیٹریٹ کرنے کی کوشش کی بھی نہیں جس طرح سے پاکستان کے جنرل صاحبان نے یا پاکستان آرمی نے کی, کہ انہوں نے پولیس بھی کنٹرول کر لی, جوڈیشری بھی کنٹرول کر لی, انہوں نے میونسپیلٹی بھی کنٹرول کر لی, انہوں نے صحافت بھی کنٹرول کر لی. ترکش فوج نے آرڈرز دیے, انہوں نے کہا کہ یہ چیز غلط ہوئی ہے, ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. فار انسٹنس بہت ایک انٹرسٹنگ ایگزامپل ہے کمپیئر کرنے کے لیے جو لوگ اس پہ ریسرچ کرنا چاہیں. ترکی کے اندر کوئی بھی الیکشن ایسا نہیں ہے جو فوج نے جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکتے ہوں کہ ترکش فوج نے اس کو میسولی رگ کیا ہو یا انہوں نے رگ کیا ہو. انہوں نے الیکشن کے نتائج ہی کو ماننے سے انکار کر دیا. ان کی اسٹریٹ اوے کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ہوتی تھی کہ جو چیز ایک اپوزیشن پارٹی یا کوئی سیاسی جماعت کرنا چاہ رہی ہے یہ ترکش کانسٹیٹیوشن کی خلاف ورزی ہے اور ہم کانسٹیٹیوشن کے کسٹوڈین. یہ ایک پوائنٹ ہے جس پہ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی ریسرچ کریں, بیکاز جواب آپ نے اس کا ڈھونڈنا, میں صرف فیکٹس آپ کے سامنے اسٹیٹ کر رہا ہوں. 2016 کے اندر جہاں پر ایک فیکشنل کو ہوا جو پوری ترکی کی فوج کا کو نہیں تھا, جو اس کے اندر ایک دھڑے کا کو تھا جس کے بارے میں ترکی میں کم از کم یہ کنسنسس کمپلیٹ ہے, امریکی نہیں مانتے کہ یہ ایک امریکن اسپانسرڈ کو تھا جو کہ امریکن بیس جو تھا ان سرکلک کا, وہاں سے اس کا اوریجن تھا, سارا کچھ تھا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رشینز نے رجب طیب اردوغان کو اس کے بارے میں ٹپ آف کر دیا تھا. لیکن جو پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ 2016 میں رجب طیب اردوغان کی جماعت ایک اک پارٹی جو ہے AKP, وہ اس قسم کے ترکش فوج کے حملے کے لیے یا اقدام یا کوڈیٹا کے لیے ذہنی اور سٹرکچرلی اور لاجسٹکلی طور پر تیار تھی. 2001 سے جب سے 2001-2 سے 16 سال میں انہوں نے ترکی کے انتظامی ڈھانچے میں میسو پینیٹریشن کی. ان کی پولیس ان کے کنٹرول میں تھی, انہوں نے منسٹری آف انٹیریئر کو فوج سے بالکل الگ رکھا, ان کی انٹیلیجنس ان کے کنٹرول میں تھی, ان کے منسٹری آف انٹیریئر کے اپنے کریک ٹروپس اینڈ کمانڈوز ان کے پاس تھے. اور وہ جو بہت سی فوٹیج آپ دیکھتے ہیں جہاں پہ ترکش فوج کے کنفیوز سپاہیوں کو لوگ تپے گھونسے مار رہے ہیں, وہ گھونسے مارنے والوں کو جو لیڈ کر رہی ہے وہ ترکش پولیس ہے اور وہ وہاں کی ان کے انٹیریئر کے ٹروپس ہیں. پاکستان کے پاور ڈائنامکس بالکل مختلف ہیں. پاکستان کی پولیس, پاکستان کی انٹیریئر منسٹری, پاکستان کے کوئی انٹیلیجنس نام کی چیز ہی نہیں ہے, یہ سبھی پاکستان کی فوج کے جرنیلوں کے کنٹرول میں ہیں. یہ ایک اسینشل فرق ہے پولیٹیکل سائنس کا جس کو بہت سے پاکستانی جب اس پہ کامنٹ کرتے ہیں تو وہ اس چیز کو بالکل یکسر نظر انداز کر دیتے ہیں. اب اس چیز کے اوپر آؤں جو چیز کا میں ہر وقت ہی سنتا رہتا ہوں اور میں سنتا بھی ہوں, میں حیران ہوتا ہوں, بہت پڑھے لکھے لوگ اس کا کہہ دیتے ہیں بہت زیادہ فرسٹریشن میں کہ فلاں قانون کے اوپر عمل نہیں ہو رہا ہے, جو ہے قانون ایسے بننے چاہیے, قانون ٹھیک نہیں بنے ہوئے. دیکھیں قانون کے بارے میں تو بیسک اس کی جو را ڈیفینیشن ہے جو آج یہاں سیمینار میں بیرسٹر احتشام چونکہ موجود تھے انہوں نے کہی اور پھر میں نے اس کو ایکسپلین بھی کیا. بدقسمتی سے جو اس کی ویڈیو ہم نے اپلوڈ کی ہے میں نے دیکھا اس کی آڈیو ہی ٹھیک نہیں ہے, اس لیے اس کو لوگ سن نہیں سکے ہوں گے کہ قانون کی جو بنیادی کروڈسٹ ڈیفینیشن ہے جورسپروڈنس میں وہ یہ ہے کہ the will of the sovereign is the law. یعنی will of the sovereign کا مطلب ہے کہ بادشاہ جو ہے, جو حکمران کی جو خواہش ہوگی, حکمران کی جو مرضی ہوگی وہی قانون ہوگا. اور تقریباً 17ویں 18ویں صدی تک قانون کی کروڈ ڈیفینیشن یہی تھی. تمام دنیا میں کہیں ایمپرر بیٹھے تھے, کہیں بادشاہ بیٹھے تھے. اس کے بعد ایک تبدیلی آئی ہے جب لاء نے اپنے آپ کو ری ڈیفائن کیا, اور اس ری ڈیفینیشن کے اندر خوش قسمتی سے یا بدقسمتی سے جس ملک میں بیٹھا ہوں, ریاست ہائے متحدہ امریکہ میں, اس نے 18ویں صدی کے دوسرے حصے میں جب برطانوی جبر کے خلاف اور برطانیہ کے بادشاہ کے خلاف انہوں نے بغاوت کی
تو انہوں نے بنیادی طور پر اس کو امپلیمنٹ کیا اور انہوں نے اس رول آف لا کے اور لا کے کانسیپٹ کو ریڈیفائن کر دیا. جب انہوں نے بنیادی چیز ایک پرنسپل اگر آپ دیکھیں گے امریکہ کے آئین کے کانسٹیٹیوشن کا جو سینٹرل پوائنٹ ہے وہ یہ کہ کوئی انسان خدا نہیں بن سکتا, کوئی انسان بادشاہ نہیں ہوگا, کسی انسان کو ہم نے بادشاہ نہیں بننے دینا. اس لیے انہوں نے جو اپنا کانسٹیٹیوشنل فریم ورک ڈیفائن کیا ہے اس کے اندر یہ انشور کیا گیا کہ پریزیڈنٹ کے پاس بس برائے نام قسم کی طاقت ہوگی. پریزیڈنٹ کی پاور کو ایک بائی کیمرل کانگریس کے ذریعے کنٹرول کیا گیا, ایک ایسی کانگریس جس کے لوور چیمبر میں 435 اس وقت ممبر آف دی ہاؤس ہیں جن کو ہاؤس ریپرزنٹیٹیو کہتے ہیں, جو سبھی ڈائریکٹلی الیکٹڈ ہیں, اور ایک سینٹ ہے جس کے 100 ممبران جو ہیں ہر اسٹیٹ سے 2 وہ بھی ڈائریکٹلی الیکٹڈ ہیں. 50 ریاستوں میں سے 49 ریاستیں ایسی ہیں جن میں بائی کیمرل لیجسلیچرز ایگزسٹ کرتی ہیں. تمام بڑے شہروں میں, اور یہاں بڑے شہر جو ہیں کراچی اسلام آباد کی طرح کے شہر تو یہاں ہے ہی کوئی نہیں, جو سب سے بڑے 2 شہر ہیں لاس اینجلس بھی یا مینہٹن بھی, وہ بھی پاکستان کے شہروں سے چھوٹے ہی ہیں. لیکن جو بڑے شہر ہیں یہاں پہ جیسے نیو یارک ہے, لاس اینجلس ہے, شکاگو ہے, ہیوسٹن ہے, ڈیلس ہے, بوسٹن ہے, وہ شہر کے علاوہ بھی یہاں پہ 100 سے زیادہ شہر ایسے ہوں گے, سینکڑوں شہر ایسے ہیں جہاں ڈائریکٹلی الیکٹڈ میئر ہیں, ایجوکیشن بورڈز ہیں. سو کہنے کی بات یہ ہے کہ جو سسٹم آف ایکسرسائز آف پاور ہے اس کے اوپر اتنے چیکس اینڈ بیلنسز شروع سے ڈیفائن کر دیے گئے ہیں. سوچ کے زاویے کے ذریعے کوئی شخص, کوئی انسان جو ہے خدا بننے کا سوچ نہیں سکتا ہے. پاکستان ابھی اس پورے پروسیس سے صدیوں پیچھے ہے, جہاں پہ فار انسٹنس ہمارے آرمی چیف جو ہیں وہ ایک خدا ہیں. زمین کے اوپر اگر کوئی خدا ہے تو وہ پاکستان کا آرمی چیف ہے. ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس کا میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس کے اوپر سوچیں. آج یہاں پر مجھ سے یہ جو چند گھنٹے پہلے امریکہ کے اندر جو جرسی میں سیمینار ہوا, وہاں آئی واز شاکڈ اینڈ سرپرائز جب وہاں پر وہاں کے لوکل لوگوں نے ایک بہت بڑا بینر بنا کر وہاں پہ ڈسپلے کیا. میرے پاس ہوتا اس وقت تو میں آپ کو دکھاتا, جس میں انہوں نے کہا کہ جنرل عاصم منیر ریزائن. جنرل عاصم منیر, یہ لوگ اب اس نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں. ایک لوگوں کے اندر سے یہ بڑی بات ہے, ایک بات کہ جنرل عاصم منیر کا لوگ کہتے ہیں کہ بھئی جنرل عاصم منیر کو ریزائن کر دینا چاہیے, بیکاز جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ پورے ایک خدا بن کے یا بادشاہ بن کر جو ہیں وہ خدا نخواستہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ چند ایک ایسی چیزیں ہیں جن کے اوپر آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے. میں یہ کہوں کہ جی میں آپ کو سمجھا سکتا ہوں, جواب دے سکتا ہوں, تو دے نہیں سکتا. میں اس کا بھی کچھ فائدہ کوئی نہیں ہونے لگا جب تک کہ آپ ذاتی طور پر ان ایگزامپلس کو, بنگلہ دیش کی ایگزامپل کو, ترکی کی ایگزامپل کو, اور یہ جو میں نے قانون کی آپ کو ایگزامپل دی ہے, یہ میں آپ کے ساتھ اس کو آپ خود ذاتی طور پہ ریسرچ نہیں کرتے. لاسٹ 1 کامنٹ ہے, پھر میں بات ختم کر دیتا ہوں. اور وہ لاسٹ کامنٹ یہ ہے کہ بہت سے لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں, میں نے سیمینار کے اندر یہ دیکھا, ہمارے پینلسٹ میں بھی ایسے لوگ تھے جو یہ سمجھتے ہیں کہ جی دنیا میٹر نہیں کرتی ہے, امریکہ میں جو کچھ ہوگا, برطانیہ میں ہو, یورپ میں ہو, دنیا میں جو کچھ ہو وہ میٹر نہیں کرتا, اصل میں صرف پاکستان کے لوگ ہی میٹر کرتے ہیں. یہ ایک فلاڈ تھنکنگ ہے, یہ ایک لمیٹڈ تھنکنگ ہے. یہ آج سے 500 سال پہلے, 400 سال پہلے, شاید 300 سال پہلے یہ میٹر کرتی تھی. یہ پچھلے 200 سال سے یہ تھنکنگ میٹر نہیں کرتی. لیکن سم ہاؤ اور دی ادر پاکستان کے اندر جو پریڈومیننٹ تھنکنگ ہے وہ یہ ہے کہ لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے, سڑکوں پہ نکل آئیں گے. جب لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے تو پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہرگز کہ لوگوں کا اٹھ کھڑا ہونا, ان کی ریزسٹنس, ان کی ریلیز, ان کے جلسے, ان کے عدالتوں میں جانا, ان کا شور بچانا میٹر نہیں کرتا. لیکن اگر صرف لوگوں کا ہی سڑکوں پہ نکل آنا, سڑکوں پہ بیٹھ جانا, یہ ریزسٹ کرنا میٹر کرتا ہوتا تو پھر غازہ کی ہسٹری وہ نہ ہوتی جو غازہ کی ہسٹری آپ کے سامنے ہے. ذرا سوچیں تو صحیح اس چیز کے اوپر. اگر لوگوں کا ہی آ کے سڑکوں پہ اپنی زندگیاں قربان کر دینے سے ہی مسائل کا حل نکل آتا, ڈائریکشن بن جاتی, تو پھر ایجپٹ کے اندر تو جب ایجپٹ کی فوج نے جنرل مرسی کی فوج جو ہے, جب اس نے اپنا فائر کھولا, اور جب اسے کہتے ہیں جو آفیشیل فگر ہی ہیں کہ 600-700 لوگوں کو مار ڈالا, اور نان آفیشیل کہتے ہیں کہ 3000 سے 8000 لوگوں کو مار ڈالا ایک ہی دن کے اندر. جو لوگ بیٹھے تھے مسلم بدر اٹھتے نہیں تھے وہاں پر, تو پھر تو ایجپٹ کی تاریخ کی اگزامپل کچھ مختلف ہوتی. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے, یہ پریکٹیکل نہیں ہے. پاکستان کے اندر تبدیلی میں یس, پاکستان کے لوگوں کی انٹرنل اسٹرگل بہت میٹر کرتی ہے, اس کے بغیر کوئی چیز آگے نہیں چل سکتی. لیکن پاکستان کے لوگوں کو ضرورت ہے مغرب کے لبرل سرکلز کی سپورٹ کی ضرورت ہے. اور یہ پاکستانی ڈائسپورا کی کینیڈا کے اندر, نارتھ امریکہ میں, امریکہ میں, یونائٹڈ اسٹیٹس میں, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ میں, برطانیہ کے اندر, یورپ کے ہر شہر کے اندر ان کی ذمہ داری ہے
کہ جو ویسٹرن لبرل ایلیٹ ہے اس کو کانشیسنس دلائی جائے کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. جب تک دنیا کے اندر یہ ریزوننس نہیں ہوگی، پاکستان کے اندر کا جو ظلم اور رین آف ٹیرر ہے اسے ہم نہیں روک سکیں گے. اور یعنی پچھلے اگر آپ 2.5-3 برس میں دیکھیں، کون سا ملک ہے دنیا کا ایسا، یعنی ٹھیک ہے دنیا میں بہت ظلم ہو رہا ہے، غازہ میں ہو رہا ہے، لیکن کون سا دنیا کا بڑا ملک ہے جہاں ایک ریاست کے اداروں نے اپنے ہی لوگوں کے اوپر اس طرح سے جو ہے انہوں نے جبر کیا ہو جس طرح سے پاکستان کے اندر کیا گیا. اور یہ جو ان کا میتھڈ ہے، یہ میتھڈ ان کا ایک ڈیلیبریٹ ویل تھاٹ آؤٹ اسٹریٹجی اور حکمت عملی ہے. یہ بار بار لوگوں کو، ہزاروں لوگوں کو اریسٹ کر لینا، ان کو اغوا کر لینا، انہیں تشدد کا نشانہ بنانا، ان کے گھر والوں کو زدوکوب کرنا، ان کو ان کے گھر والوں کے سامنے ہراساں کرنا، لوگوں کو عدالتی کیسز کے ذریعے عدالتوں میں گھسیٹنا، ان کو کرمنلائز کرنا، یہ سب ایک اسٹریٹجی ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو خوف میں مبتلا کیا جائے. یہ ایک دہشت گردی کی اسٹریٹجی ہے. دس از ٹو ٹیررائزڈ پیپل. دس از ایکچولی واٹ از کالڈ ان پولیٹیکل سائنس ایز اے رین آف ٹیرر. مجھے چونکہ ماڈریٹر تھا نیو جرسی کے سیمینار میں وہاں پہ پرنسپل اسپیکر نہیں تھا. اگر یہ سارے کوشچنز مجھ سے ایڈریس کیے جاتے تو میں غالباً مجھے اپنے زوم میں، میرا اپنا ایک زوم کہہ لیں اس کو، کہ میں بہت بہتر طور پہ اس کو ہسٹوریکل اور پولیٹیکل سائنس کی مدد سے ان کا جواب دے سکتا. لیکن آئی لک فارورڈ ٹو یور کویسچنز آن دیز ایشوز. اور وہ دیکھیے گا، میں نے GVS نیوز کے محیط پیرزادہ کا جو پچھلا تھا اس پہ اس کی پوری پروسیڈنگ کو اپلوڈ کرنے کی کوشش کی. بدقسمتی سے اس کا ساؤنڈ ٹریک جو ہے وہ بہت اچھا نہیں ہے. ابھی اتنا ہی، پھر چند گھنٹوں میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.